पेट्रोल एक दफ़ा फिर महंगा, डीजल एक दफ़ा फिर महंगा, 8 रुपये पेट्रोल, डीजल 10 रुपये, क्या कहेंगे आप? ये आवाम थोड़ा ही है, ये भेड़ बकरियां हैं। पुरसान हाल ही नहीं है हमारा, किससे रिक्वेस्ट करें, किसको हम बोलें? कोई चीज़ें कोई सस्ती हुई हो, कोई बेहतरी? कोई ऐसी चीज़ मुझे बता दें, आप ये बैठे हुए कोई चीज़ मुझे बता दें कोई सस्ती है, किसी जगह पे कोई आवाम को कोई रिलीफ मिला हो, किसी जगह पे भी। शहबाज सिर्फ मरियम नवाज तो कहते हैं हम आवाम के लिए बस वो आवाम के लिए, हमें तो कोई नज़र नहीं आ रहा। पेट्रोल महंगा कर रहे हैं, रोज डीजल महंगा कर रहे हैं। आर्मी मंडी में तो महंगा हुआ ही नहीं है, हुआ नहीं है। हाँ। तो ये पाकिस्तान में रोजाना महंगा कर देते हैं, तो फिर गाड़ी वाले किराया पे बढ़ाएंगे तो क्यों कर देते हैं महंगा? महंगाई अपनी करप्शन कर रहे हैं ना हुकूमत वाले। हाँ ना, जब वोट लेना होता है उस वक्त बोलते हैं जी वोटों से आए हैं ये? चोरी करके आए हैं, किधर वोट से आए हैं? अच्छा। इनकी ये कितनी सीटें? 17 सीटें हैं, 17 सीट की ये हुकूमत है। 17 सीटें हैं टोटल इनकी। ये लोगों के वोट पे डाका डाल के आए हुए हैं हुकूमत में। अच्छा। हाँ, और वोट भी नहीं लेके आए? वोट भी नहीं ले। वोट किसको दिया था वहाँ? वोट तो इमरान खान का सबका, वो जेल में बैठे हुए आज भी इमरान खान का वोट है। आज भी? हाँ, आज भी इलेक्शन हो जाए हान का वोट है। आज इलेक्शन करा ले, हान जीतेगा, हर जगह से हान जीतेगा, हर जगह से जीते। हर जगह से जीतेगा। लेकिन ये लोग चोरी करके आएंगे, इनको शुरू से ही चोरी करने की आदत है, चोरी करके आ रहे हैं। लेकिन वोट हान का है, ये चोरी करके आए। इनको वोट दिया आपने? दिया नहीं दिया ना आपने, तो फिर उसने भी नहीं दिया, उसने भी दिया, सबने नहीं दिया, सबने हान को वोट दिया। अस्सलाम वालेकुम, मैं हुसनैन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। एक दफ़ा फिर हुकूमत की जानब से इस पाकिस्तान की आवाम पे, पाकिस्तान के लोगों पे पेट्रोल बम गिराया गया। पेट्रोल की कीमत में 8 रुपये इजाफा किया गया और डीजल की कीमत में 10 रुपये इजाफा किया गया। इस टाइम मैं फैजाबाद के मुकाम पर मौजूद हूँ। यहाँ लोगों से राय लेंगे, लोगों से पूछेंगे क्या कहते हैं जो पेट्रोल की कीमत में एक दफ़ा फिर इजाफा किया गया और हुकूमत के हवाले से क्या राय रखते हैं। सो आइए लोगों से करते हैं बात। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। पेट्रोल एक दफ़ा फिर 8 रुपये महंगा हो गया, क्या कहेंगे? क्या कहना, जलालत ही है और क्या। दलालत ही है जी, ये तो कहते हैं सब कुछ चंगा करांदे, कोई चीज़ां बेहतर करांगे। बेहतर पे जो बेहतर हो रहा भाई, कोई बेहतर नहीं हो कोई रहे। बेहतर नहीं हो रहा। कोई हालात देख लो जो ठीक हो रहा है, कोई हालात ठीक हो रहे हैं, दसो जा। कोई डूब के मार रहा है, कोई भूख के मार रहा है, कोई दसो कोई हाल किसी किस्म का कोई है सहूलत हाल कोई बने हुआ है पाकिस्तान में? कोई सहूलत है नहीं, क्या हुकूमत करन की आई है फिर? देती ही पे हुकूमत, जब करेगी देखेंगे। अजे तक तो कारी कुछ नहीं रही। इन्हें तो उम्मीद है कुछ करन दे। अल्लाह तो उम्मीद ही आंदा तो कोई इन्हें तो कोई उम्मीद, कोई उम्मीद इन्हें तो कोई उम्मीद नहीं जी। चलें जी आगे चलते हैं, आगे जाके यहाँ मजीद शहरियों से बात करते हैं, उनसे पूछते हैं कि वो क्या राय रखते हैं हुकूमत के हवाले से, क्योंकि एक दफ़ा फिर पेट्रोल बम गिराया गया है इस पाकिस्तान की आवाम पे। अस्सलाम वालेकुम जी। पेट्रोल एक दफ़ा फिर महंगा हो गया 8 रुपये, क्या कहेंगे आप? बस है, पाकिस्तान का हालात ऐसे चलते हैं, थोड़ा थोड़ा तो बढ़ता है पेट्रोल। आज लोग क्या कर रहे हैं, चोरी करते हैं, चोरी क्या करने हैं लोग। अच्छा। हाँ ना, नहीं तो ये तो कह रहे थे कि हम चीज़ें सस्ती करेंगे। चीज़ रोज थोड़ा तो महंगा हो सकता है, चीज़ कितने सस्ता हो गया, चीनी महंगा हो गया, आटा महंगा हो गया, घी महंगा हो गया, सब्जी महंगा हो गया। हम लोग क्या कर रहे हैं, 200-300 रुपये दिहाड़ी करते हैं, घर का किराया खर्च बराबर करना है, बिल बराबर करना, क्या करना है। ठीक है जी, चलें जी आगे चलते हैं। आगे जाके चाचा जी अस्सलाम वालेकुम। पेट्रोल एक दफ़ा फिर महंगा हो गया है। पेट्रोल तो महंगा हो गया, हुण क्या हो सकना, असां क्या कर सकने। नहीं तो ये तो कहते हैं ना सही चीज़ां बेहतर करांगे, सस्तियां करांगे। वो तो कहने से महंगियां भी कर सस्तियां कर लेकिन इस चीज पर तवज्जो नहीं ना दे रहे, दिन ब दिन महंगाई शुरू कर रहे। तवज्जो कितने दे रहे हैं? पर जो फिर महंगाई अस्सी तो उनके कुछ भी ना कह सकने ना, गवर्नमेंट में सारा वास्ता। ठीक है जी, कहने से सीखी गई उन्हें से हुकूमत है। चलें जी आगे चलते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। जी पेट्रोल एक दफ़ा फिर महंगा, डीजल एक दफ़ा फिर महंगा, 8 रुपये पेट्रोल, डीजल 10 रुपये, क्या कहेंगे आप? आवाम को आज तक किसी ने पूछा है कि आज पूछेंगे? ठीक है। ये आवाम थोड़ा ही है, ये भेड़ बकरियां हैं। अच्छा। जिधर आप लगा लें उधर ही लग जाएंगी। ये तो जो पहले दावे किए जाते हैं कि हम आएंगे, ये चीज़ें ठीक कर देंगे, वो कर देंगे। सर वो 47 से लेकर आज तक किसी ने ठीक की हूँ, आज बात करें फिर आप। ठीक है, जी जी, कोई उम्मीद नहीं हुकूमत से, कोई उम्मीद किसी से भी कोई नहीं है। किसी से भी कोई उम्मीद जी नहीं जी, है। गरीब आदमी अपनी दिहाड़ी लगाएगा, खाएगा बस। वो तो गरीब के लिए तो मुश्किल पैदा होगी ना, जब चीज़ें महंगी होंगी तो गरीब के लिए तो मुश्किल पैदा होगी। ज़ाहिर होगी। गरीब को बोलना चाहिए, खड़े होना चाहिए। सर किसके खिलाफ बोले? ठीक है, आज तक जो बोला है वो किधर गया है? गायब कर दिया जाता है, उठा लिया जाता है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। क्या कहेंगे सर जी पर? ये बहुत वही बात इनकी ये है कि किससे रिक्वेस्ट करें, किसके आगे बोलें हम लोग कि भाई ये महंगाई कम करें। अच्छा,
یہ گاڑیاں پیچھے کھڑی ہیں ساری, اب 10 روپے اگر کسی سواری کو ایکسٹرا مانگ لیں, وہ کہے گی یار یہ کیا ہے, ہم کہیں گے جی پیٹرول زیادہ ہے. اچھا, تو ان کے لیے بھی پریشانی, ہم لوگوں کے لیے پریشانی, سنوائی ہے ہی نہیں کسی کی. مہنگائی آپ دیکھ لیں کہاں پہ ہے, کوئی پوچھنے والا ہی کوئی نہیں ہے ہمارا, پرسان حال ہی نہیں ہے ہمارا. کس سے ریکویسٹ کریں, کس کو ہم بولیں؟ کوئی چیزیں کوئی سستی ہوئی ہیں, کوئی بہتری, کوئی ایسی چیز مجھے بتا دیں, آپ یہ بیٹھے ہوئے کوئی چیز مجھے بتا دیں کوئی سستی ہوئی ہے, کسی جگہ پہ کوئی عوام کو کوئی ریلیف ملا ہو, کسی جگہ پہ بھی. شہباز شریف, مریم نواز کو کہتے ہیں ہم عوام کے لیے کام, بس وہ عوام کے لیے, ہمیں تو کوئی نظر نہیں آ رہا. اپنے لیے کر رہے ہیں. ظاہری بات ہے, پھر عوام کے لیے تو کچھ نظر نہیں آ رہا. مجھے بتائیں نا کہ عوام کے لیے کچھ نظر آ رہا ہے آپ لوگوں کو, ٹھیک ہے, کہ عوام کے لیے کسی نے کچھ کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں کر رہے. کچھ بھی نہیں کر رہے, کچھ بھی نہیں ہے. کیا ہے, پیٹرول مہنگا کر کے, سارا کچھ مہنگائی کر کے, بس ٹھیک ہے عوام دے رہی ہے ٹیکس, ٹھیک ہے. عوام سے ٹیکس. ہاں جی, السلام علیکم. وعلیکم. پیٹرول مہنگا, ڈیزل مہنگا, پیٹرول 8 روپے, ڈیزل 10 روپے, ٹھیک ہو گیا. یہ تو سبزی زیادتی ہے نا, یہ ہر کسی نال ہو کے زیادتی ہے. مہنگائی اتنی ہے, مطلب گڈیاں والے جڑے سواری کرایہ نہیں بھرنی ہے, اچھا, یا سواری بڑی پریشان ہوتی ہے. شہباز شریف, مریم نواز تے کہندے ہیں اساں بہتر کران گے, کوئی عوام واسطے سہولیات لے کے آواں گے. بہتر تو انہوں نے خود سوچنا چاہیے نا کہ بہتر کرنا چاہیے نا اس نے. کہ اپنے سے بہتر کر رہے ہیں, بس یہ جڑا نا انہیں بہتر کرنا چاہیے نا. کر کوئی نہیں رہے. کار کوئی نہیں نا, نظر ہی نہیں آ رہی. چینی دیکھو کتنے 180 190 روپے کلو جا رہی ہے. اچھا, ہاں, تو غریب آدمی ہے جڑا میرے جیسے مزدور آدمی 1000 روپے نہیں تیار لانا, کچھ کرایہ مکان نہ دینا یا اوکے کرنا ہے, تو انہیں چیزیں اختیار کرنا. ٹھیک ہے جی, چلو جی آگے چلتے ہیں. آگے جا کے شہریوں سے پوچھتے ہیں کہ شہری اس حوالے سے کیا رائے رکھتے ہیں. اس ٹائم لوگوں سے رائے پوچھ رہے ہیں. السلام علیکم جی. پیٹرول ڈیزل ایک دفعہ پھر مہنگا, کیا کہیں گے سر جی؟ کیا کہیں گے, کیا کہہ سکتے ہیں. پیٹرول مہنگا کر رہے ہیں, روز ڈیزل مہنگا کر رہے ہیں. عالمی منڈی میں تو مہنگا ہوا ہی نہیں ہے, ہوا نہیں ہے. تو یہ پاکستان میں روزانہ مہنگا کر دیتے ہیں, تو پھر گاڑی والے کرایہ بڑھائیں گے. کیوں کر دیتے ہیں مہنگا؟ مہنگائی اپنی کرپشن کر رہے ہیں نا حکومت والے. اچھا, ہاں, یہ اپنی عیاشیوں پہ لگے ہوئے ہیں. پیٹرول مہنگا کر دیتے ہیں, ڈیزل مہنگا کرتے ہیں, وہ اپنی عیاشی کرتے ہیں. عوام کو کیا فائدہ؟ وہ تو کہتے ہیں کہ عوام کو سہولت دے رہے ہیں. کوئی بھی سہولت نہیں. کیا سہولت دے رہے ہیں آپ خود بتائیں نا, آپ بھی جرنلسٹ ہیں, کیا سہولت دی آج تک؟ یہ کوئی شہباز شریف, مریم نواز نے کوئی سہولت؟ مریم نواز نے دی ہے. مریم نواز بھی لاہور کو سہولتیں دے رہی ہے نا, حالی لاہور ہی پنجاب تو نہیں ہے نا. باقی شہر بھی جو چھوٹے شہر ہیں, گجرات ہے, کھاریاں ہے, جہلم ہے, وہ بھی پنجاب میں ہی آتے ہیں, پاکستان میں آتے ہیں. صرف لاہور جو ہے وہ لاہور حالی پنجاب نہیں ہے. اچھا, خالی لاہور کی ترقی نہیں دیکھنی نا عوام نے. عوام کو کھانے کے لیے بھی کچھ چاہیے. ٹھیک ہے. کیا وجہ ہے کہ یہ پہلے کہتے ہیں کہ ہم چیزیں سستی کریں گے, اور آپ جب حکومت میں آگے بیٹھے ہیں, ہاں نا, جب ووٹ لینا ہوتا ہے اس وقت بولتے ہیں ووٹوں سے آئے ہیں یہ؟ چوری کر کے آئے ہیں. کدھر ووٹ سے آئے ہیں؟ اچھا, ان کی کتنی سیٹیں؟ 17 سیٹیں ہیں. 17 سیٹ کی یہ حکومت ہے. 17 سیٹیں ہیں ٹوٹل ان کی. یہ لوگوں کے ووٹ پہ ڈاکہ ڈال کے آئے ہوئے ہیں حکومت میں. اچھا, ہاں, ووٹ بھی نہیں لے کے. ووٹ بھی نہیں لے. ووٹ کس کو دیا تھا وہ؟ ووٹ تو عمران خان کا سب کا. وہ جیل میں بیٹھے ہوئے, آج بھی عمران خان کا ووٹ ہے. آج بھی؟ ہاں, آج بھی الیکشن ہو جائے خان کا ووٹ ہے. آج الیکشن کرا لے, خان جیتے گا. ہر جگہ سے خان جیتے گا, ہر جگہ سے جیتے. ہر جگہ سے جیتے گا. لیکن یہ لوگ چوری کر کے آئے ہیں, ان کو شروع سے ہی چوری کرنے کی عادت ہے, چوری کر کے آ رہے ہیں. اچھا, کتنی دفعہ حکومت میں آئے ہیں, ہر دفعہ چوری کر کے ہی آئے ہیں. کسی کے ساتھ مل ملا کے آئے ہیں, کچھ بھی کیا. کبھی پیپل پارٹی آ جاتی ہے, کبھی نون لیگ آ جاتی ہے, سب مل ملا کر کے آتے ہیں. آپ سمجھ رہے ہیں کہ خان بہتر ہے؟ خان بہتر ہے یا نہیں ہے, لیکن ووٹ خان کا ہے. یہ چوری کر کے آئے. ان کو ووٹ دیا آپ نے؟ دیا نہیں دیا نا آپ نے, تو پھر اس نے بھی نہیں دیا, اس نے بھی دیا, سب نے نہیں دیا. سب نے خان کو ووٹ دیا. سب نے خان کو. ہاں, خان کو ووٹ. جیل میں بیٹھے انسان, جیل میں بیٹھے ہوئے. جب یہ لاہور میں الیکشن ہوا تھا 10 سیٹوں پہ, وہ جیل کے اندر تھا, 10 کی 10 سیٹیں جیت گیا تھا. اچھا, دیکھیں جی, وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ آئے چوری سے, تو انہوں نے کیا عوام کے لیے سہولیات پیدا کرنی ہے. وہ کہہ رہے ہیں معافی دو, ایسی گل نہیں کر سکتے. سو آئیے جی آگے چلتے ہیں, آگے جا کے مزید لوگوں سے بات کرتے ہیں.